अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, जय हिंद। मैं सैयदा नाहिदा खादरी, NRK 24 न्यूज़ की एडिटर इन चीफ एंड खिदमत खल्क एसोसिएशन की प्रेसिडेंट। और सबसे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरा इस लाइव को आप लोग शेयर करिए, क्योंकि आप लोगों के साथ मुझे बहुत सारे लोग ज्वाइन होना बहुत ज़रूरी है। जितने भी मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरी माँ दाखिल माएँ हैं, वो तमाम औरतें मुझे देखना ज़रूरी है। इस वजह से मैं चाहती हूँ कि आप लोग प्लीज़ इस लाइव को शेयर करते जाइए। जैसे कि आप लोग को ही पता है कि मैं ख़ास मुद्दे पर आज लाइव आई हूँ। जैसे कि आप लोग भी जानते हैं कि इस वक्त सारे हिंदुस्तान में लॉकडाउन लगा हुआ है, जिसकी वजह से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत ही ज़्यादा परेशान हाल हैं। लेकिन ऐसे हालात में मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि जैसे कि आप लोग मुझे फॉलो करते हैं, कई सारे मेरे फॉलोअर्स हैं, उन सब के लिए मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं भी आप लोगों को एक बात से ताकीद करूँ कि जितना हो सके आप लोग अपने आप को सेफ़ रखें, अपने घर वालों को सेफ़ रखें, अपनी माँ को, अपने बहनों को, अपने बच्चों को, सबको सेफ़ करें। और माशाल्लाह सब लोग मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, जज़ाकल्लाह। वालेकुम अस्सलाम अब्दुल समद, शेख मोहसिन, अब्दुल जब्बार ख़ान भाई वालेकुम अस्सलाम, कबीर भाई वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप लोग? मुस्तफ़ा चौधरी, अल्हम्दुलिल्लाह। जितने भी लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं उन सबको मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ आप लोगों का कि माशाल्लाह आप लोग मेरे लाइव आते ही आप लोग भी मेरे साथ ज्वाइन हो चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तौफ़ीक़ माशाल्लाह वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद यूनुस वालेकुम अस्सलाम। रियाज़ अहमद वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह बहुत सारे लोग ज्वाइन हो रहे हैं, लेकिन माफ़ी चाहती हूँ मैं इतने सारे लोगों के सलाम के जवाब नहीं दे पा रही हूँ, लेकिन फिर भी हर किसी को मेरी तरफ से वालेकुम अस्सलाम, जज़ाकल्लाह खैर। और मैं भी अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आप लोगों के हर मकसद में अल्लाह ताला आप लोगों को कामयाबी अता फरमाए। और वीडियो को प्लीज़ शेयर करते जाइए, इस लाइव को, मेरे लाइव को शेयर करते जाइए। और बस मैं आप लोगों से, देखिए मेरे भाइयों, आप लोगों से मेरा कहने का मुद्दा ये है कि जैसे कि लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन के चलते हम तमाम सारे लोग बहुत ज़्यादा परेशान हाल है, क्योंकि घरों में लोगों की तबीयतें ख़राब है, माओं की तबीयत ख़राब है, किसी की बीवी की तबीयत ख़राब है, किसी के वालिद की तबीयत ख़राब है, किसी के शौहर की तबीयत ख़राब है। तो ऐसे हालात को लेकर बीवी अपने शौहर के लिए परेशान है, एक बेटा अपनी माँ के लिए परेशान है। तो बस मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी अगर ऐसे हालात में थोड़ा एहतियाती बरतेंगे तो बेहतर रहेगा। जैसे कि आप लोग अगर ये सोचेंगे कि बेफिक्री से अगर बाहर निकलेंगे या फिर अपनी ज़िंदगी के बारे में आप नहीं सोच रहे हैं, चलिए मानती हूँ कि आपको अपनी ज़िंदगी का डर नहीं है, लेकिन आप लोग अपने घर वालों की ज़िंदगी की थोड़ी फिक्र करें, क्योंकि आपकी वजह से आपकी माँ की, आपकी बहनों की, आपकी बीवी की, आपके बच्चों की, किसी की भी जान खतरे में आ सकती है। तो आप लोग उनकी सेफ्टी के लिए अपने आप को अगर सेफ़ रखेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि आप लोगों का सेफ़ रहना आपके घर वालों के सेफ़ रहने के बराबर है। तो बस आप लोग जितना सेफ़ रहेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि इस वक्त जो हालात है मैं आप लोगों को बता नहीं सकती, क्योंकि मेरा इस वक्त मैं जितने भी जगहों पर जा रही हूँ वहाँ पर के हालात जो देख रही हूँ, मुझे खुद मेरे आंखों में आंसू आ रहे हैं। यकीन मानिए, लोगों की तकलीफ़ें देखकर मेरे आंख में आंसू आ रहे हैं। तो बस मैं चाहती हूँ कि आप लोग जितना हो सके अपने आप को सेफ़ करें। जैसे कि परवेज़ ख़ान वालेकुम अस्सलाम, हुसैन सिद्दीक जी दुआ में याद रखिए भाई, बस आप लोग दुआ करिए जी। शुक्रिया सादिक मोहम्मद, बहुत बहुत शुक्रिया, गुड जॉब कह रहे हैं आप मुझे, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे तमाम फॉलोअर्स मुझसे ज्वाइन हो रहे हैं, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया है, अमेरिका है, दुबई, गल्फ़ कंट्री के तमाम कंट्रीज़ के मेरे फॉलोअर्स हैं, सब लोग मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। और मेरे हैदराबाद के रहने वाले मेरे भाई भी हैं जो मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आप तमाम लोगों की दुआएँ हैं। शेख बाबर भाई, मोहम्मद शाहिद वालेकुम अस्सलाम, नवीदुल्लाह ख़ान वालेकुम अस्सलाम, आलिम अंसारी, और भी जितने लोग मेरे से ज्वाइन हो रहे हैं सबका मैं सलामों के जवाब नहीं दे पा रही हूँ नामों से। तो बस आप लोगों से ये दुआ करती हूँ कि आप लोग भी सबके लिए हक़ में दुआ करें। देखिए ये वक्त हमारे पर जो है बहुत ही मुश्किल का वक्त है, तो प्लीज़ नमाज़ों की पाबंदी करें, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने की कोशिश करें, तहज्जुद की नमाज़ में अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ करें, क्योंकि अल्लाह का फरमान है कि जो इंसान तहज्जुद में नमाज़ पढ़कर दुआ करता है, सजदे में सर रख कर रोता है, अल्लाह ताला उसकी दुआ बराबर कबूल करता है। देखिए आज हमारे मुसलमान कैसे मौक़िफ़ में है, देखिए आप आज इतने सारे लोग परेशान हाल है। जी हाँ जाबिर भाई, आप भी सही कह रहे हैं। जैसे कि फ़लस्तीन से जो इसराइल जो हमला कर रहा है, फ़लस्तीन के जो आज लोग परेशान हाल हैं, तो सोचिए ऐसे हालात में हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम नमाज़ पढ़कर उनके लिए दुआ करें। कुछ नहीं कर सकते हैं तो हम दुआ तो कर सकते हैं। देखिए आप एक सोचने वाली बात है। आप लोगों को मैं एक बात बोलना चाहूँगी कि जब्बार भाई आपने कहा कि फ़लस्तीन के बारे में मैडम कुछ बोलिए। बस मैं ये कहना चाहूँगी कि देखिए फ़लस्तीन में जो हालात चल रहे हैं इस वक्त, वहाँ के लोग कैसी मुसीबतें गुजार रहे हैं। छोटे मासूम बच्चों के हम जो पोस्ट देख रहे हैं तो हमें आंखों से हमारे आंसू निकल रहे हैं। तो सोचिए वहाँ के लोग कैसे रह रहे हैं। तो इनके लिए हम अगर चाहे तो दुआ कर सकते हैं, उनकी हिफाजत के लिए दुआ कर सकते हैं, अल्लाह ताला उनकी मदद फरमा दे, गैब से उनकी मदद हो जाए, इसके लिए हम दुआ कर सकते हैं। देखिए जब मुसलमान का कोई दुश्मन मुसलमान के पीछे पड़ता है तो वो जितने भी मुसलमान के जितने भी दुश्मन होते हैं पूरे एक हो जाते हैं उस वक्त।
لیکن میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ جب مسلمان پر جب مصیبت آتی ہے، جب مسلمان پر کوئی ظلم کرتا ہے، تو ایسے وقت میں اگر ہم تمام مسلمان ایک ہو جائیں، ہم تمام مسلمان اگر ایک ہوئیں گے تو سوچئے کسی کی مجال ہوگی مسلمان کی حد تک آنے کی، کسی کی مجال ہوگی مسلمان کو تکلیف دینے کی؟ نہیں نا۔ جب مسلمان کے دشمن جو ہے وہ ایک ہو رہے ہیں ہم کو تکلیف دینے کے لیے، تو ہم سب بھی مسلمان ایک نہیں ہو سکتے؟ ایک دوسرے کی جان بچانے کے لیے، اپنے اسلام کو بچانے کے لیے، اپنا ایمان بچانے کے لیے ہم بھی ایک ہو سکتے ہیں، لیکن ایسی سوچ، ایسی فکر کسی کے ذہن میں نہیں آ رہی ہے۔ تو بس میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جتنا ہو سکے ہم تمام مسلمانوں کو ایک ہونا بہت ضروری ہے۔ ایک دوسرے پر تنقید کرنا، دوسروں کو گالیاں دینا، یہ تمام چیزوں سے ہٹ کر اگر ہم اللہ کی راہ میں اگر سوچیں گے تو ظاہر سی بات ہے مسلمانوں کا کوئی بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن ہم سب ہی ایک دوسرے سے لڑنے کی وجہ سے، ہم سب کے دلوں میں ایک دوسرے سے بغض رکھنے کی وجہ سے ہی آج دشمن ہم پر حاوی ہو رہا ہے۔ تو بس میں چاہتی ہوں کہ فلسطین کے لیے آپ لوگ بھی دعا کریں، کیونکہ وہاں کے حالات بہت ہی زیادہ خراب ہے۔ اللہ سے میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسرائیل کو نیست و نابود کر دے، صرف اسرائیل کو ہی نہیں بلکہ جو بھی دشمن ہے اسلام کا، جو دشمن اسلام پر غلط نظر ڈالتا ہے، جو دشمن اسلام کے بارے میں غلط سوچ رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے تمام دشمنوں کو نیست و نابود کر دے۔ میری بدعا ہے ایسے لوگوں کے لیے جو اسلام کے دشمن ہیں۔ تو بس میں یہ اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، تمام مسلمانوں کو ایک رہ کر ایک ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، نمازوں کی پابندی کرنے کی کوشش کریں ہم سب۔ محمد مبین بھائی وعلیکم السلام، ماشاءاللہ بہت سارے کمنٹس آ رہے ہیں۔ محمد اشفاق وعلیکم السلام، صافق خان وعلیکم السلام، السلام علیکم، آپ بہت اچھا کام کریں جی، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ، الحمدللہ، ماشاء اللہ، اللہ سسٹر رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی، بہت بہت شکریہ۔ آپ جیسے بھائیوں کی میرے ساتھ دعا ہے جو میں آج اس مقام پر ہوں، اور میں اس بات سے بہت خوش ہوں کہ میرے اتنے سارے فالوورز ہیں، میرے کچھ اتنے سارے لوگ لائک کرنے والے میرے بھائی ہیں، میری بہنیں ہیں، میری ماں داخل عورتیں ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کی دعائیں ہیں سمجھیے جو آج میں اس مقام پر ہوں۔ تو بس میں آپ لوگوں سے جو کہنا چاہتی ہوں، آپ لوگ میری بات کو سمجھیں۔ حارث قادری کا کیا ہوا ہے؟ خیر چھوڑیے، وہ تو جو بھی جیسے کریں گے وہ برابر اپنا اللہ تعالیٰ ان کا اجر دیتے جائے گا، آمین۔ وعلیکم السلام شیخ زبیر مکوی وعلیکم السلام، سلمان خان وعلیکم السلام، احمد راجہ آمین۔ جی ہاں بے شک آمین، اللہ سے دعا کریں اور آمین تو کہنا بہت ضروری ہے، آمین، اللہ ہم سب کی آمین قبول فرما لے۔ سلیم انکل یاد کریں۔ اختر عریان بھائی دیکھیے، ایک بات بولنا چاہوں گی میں، جب کوئی انسان بھوکتا ہے تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم وہاں سے خاموش رہیں، کیونکہ ہم کتے کے ساتھ ہم کتے نہیں بن سکتے ہیں، بھوکنے والے کے ساتھ ہم بھوک نہیں سکتے ہیں۔ تو بس میں یہ چاہوں گی کہ دیکھیے، جو انسان ہمارے بارے میں غلط کہہ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو برابر اس کا اجر دے گا۔ کسی کو بدنام کرنا، کسی کو تنقید کرنا، خاص طور پر تو یہ سوچے کسی مسلمان بہن کو، کسی مسلمان کی بیٹی کو بدنام کرنا بہت ہی بڑا گناہ عظیم ہے۔ سنیں، کسی پر الزام لگا دینا، تہمتیں لگانا، وہ بھی ایک سے لتا ایک گندی سے گندی بات کر رہے ہیں، تو میں یہ سوچ رہی ہوں کہ ایسے انسان کا اللہ تعالیٰ کیا حشر کرے گا، بس مجھے اس بات کی فکر ہے۔ تو بس میں اللہ سے یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسے دشمنوں کو نیست و نابود کرے، اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو نیک توفیق دے، نیک ہدایت دے، تاکہ یہ لوگ جب کسی بیٹی کے بارے میں گندی بات کریں، امت محمدیہ کی جو بیٹی ہے، اسلام کی جو بیٹی ہیں، ان کے بارے میں ایسی بات کر رہے ہیں، اور ایک سید ذات کی بیٹی کے بارے میں ایسے بات کر رہے ہیں، تو سوچیے ایسوں کا اللہ تعالیٰ کیا حشر کرنے والا ہے۔ بس میں اللہ پہ میں قائد ہو کر بیٹھی ہوں، بس اللہ میرا حفاظت کرنے والا ہے رب العالمین، اور میں اللہ سے ہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے بس تو کر۔ اور میں لیکن قانونی کارروائی پوری کر رہی ہوں، میں الحمدللہ مجھے اپنے قانون پر پورا بھروسہ ہے، قانون ہمارا بہت ہی الرٹ ہے ایسی چیزوں پر، خاص طور پر تو عورتوں کے لیے جب کوئی ظلم ہوتا ہے یا عورتوں کے اوپر کوئی غلط بات ہوتی ہے یا عورتوں پر کوئی تنقید کرتا ہے، تو اس کے لیے ہمارا قانون ماشاءاللہ بہت ہی بہترین کام کر رہا ہے۔ تو مجھے قانون پر پورا بھروسہ ہے، اور میں انصاف کا انتظار کر رہی ہوں، اور میرے ساتھ برابر انصاف ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ جلد سے جلد تمام لوگ دیکھیں گے کہ ناہدہ قادری کے ساتھ انصاف ہوا ہے، اور جو لوگوں نے ناہدہ قادری کے بارے میں غلط کہا ہے ان کے سامنے ان کے نتائج جو بھی ہے برابر آتے جائیں گے۔ اور میں بھی آپ لوگوں سے یہی دعا کرتی ہوں کہ دیکھیے، میرے کو ایک سوچ آ رہی کہ جو انسان اتنا بزرگ ہونے کے بعد، اتنی بڑی عمر کا انسان ہونے کے بعد، ایک اپنی بیٹی سمان لڑکی کے لیے، ایک بیٹی کے برابر لڑکی کے لیے ایسی گندی باتیں، اتنی گندی ذہن رکھنے والے باتیں کرتا ہے، تو سوچیں یہ انسان اپنے گھر میں کیسے چلتا ہوگا، اپنے گھر میں اپنی بیوی کے سامنے کیسے رہتا ہوگا، اپنی بہوؤں کے سامنے کیسا رہتا ہوگا، ان کی بیویاں، ان کی بہویں ان کی دیکھ کر شرماتی ہوں گی کہ ہمارا گھر کا بزرگ، ایک ایسا بزرگ ہمارے گھر میں ہے جو ہماری عمر کی عورت کو، ہمارے باپ داخل ہوتے ہوئے ہماری عمر کی لڑکی کو اتنی گندی باتیں کر رہے ہیں، اس کے بارے میں اتنی گندی ذہنیت رکھ رہے ہیں، تو ایسے لوگ شاید گھر میں بھی جب چلتے پھرتے ہوں گے تو ان کو شرم نہیں آتی ہوگی۔
ہم محسوس کر رہے ہیں, ہم امیجن کر رہے ہیں کہ واقعی آدمی اپنی بیوی کے سامنے کیسے منہ لے کر جاتا ہوگا, بلکہ ہم سوچو ہم کو شرم آ رہی ہے لیکن وہ انسان کو شرم نہیں آ رہی. تو ظاہر سی بات ہے یہ لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے, کیونکہ جو انسان مسلمان ہوتا ہے وہ کبھی کسی مسلمان پر تنقید نہیں کرتا اور اپنی خود کی اسلام کی عورت کو, اسلام کی بیٹی کو, اسلام کی بہن کو بدنام نہیں کر سکتا. تو بس میں اللہ پہ شاکر ہوں اور مجھے اللہ پہ بھروسہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ میرے ساتھ ضرور انصاف کرے گا. اور ہم کیا چیز ہے, ہم تو ہمارے پیارے نبی کے پیروں کی دھول کے برابر بھی نہیں ہے. جب ہمارے پیارے نبی کے اوپر تنقید کی گئی ہے, جب ان کی بیوی پر تنقید کی گئی ہے, تو ظاہر سی بات ہے ہم تو انادھا ایک انسان ہے, ہم ایک بندے ہیں, گندے ہیں, تو ہم ظاہر سی بات ہے ہم پر تو کئی سارے لوگ الزام لگائیں گے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کسی کو پلٹ کر جواب دیں, کیونکہ جو انسان ہمارے قابل کا نہیں ہوتا ہے, جو ہماری ذہنیت کے قابل کا نہیں ہوتا, ہم اس سے برابر اس کو اپنے منہ کو نہیں لگا سکتے. ہم ان سے کچھ اس کے بارے میں کچھ جواب دینا بھی میں پسند نہیں کروں گی. بس میں آپ لوگوں کی جو جیسے کہ جبار بھی وغیرہ جتنے بھی مجھے کئی سارے لوگوں نے اس کے بارے میں پوچھا, اس وجہ سے مجھے جواب دینا پڑا, ورنہ میں آج کی لائف میں بھی اس بات کے بارے میں ذکر نہیں کرنے والی تھی. جو جیسا بولنا چاہتا ہے بولنے دیجیے, بس جس کی جو سوچ ہے وہ اتنی ہی سوچ رکھتا ہے, وہ ایسی گندی ہی بات کرتا ہے. جی بھائی سن رہے میں. محمد بھائی آپ نے کہا کہ کیا کہہ رہے ہیں. جی دیکھیے جو جیسا بولنا چاہ رہا ہے بولنے دیجیے, ان کی زبان ہے, ان کی زبان گندی ہو رہی ہے, ہمارا کچھ نہیں جا رہا ہے. اور آپ اتنا سوچ رہے ہیں, آپ یقین نہیں مانیں گے, مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ میرے کئی ایسے بھائی ہیں, میری کئی ایسے بہنیں ہیں جو ان کے ہی پوسٹ پر جا کر انہیں کمنٹ دے کر انہیں ہی گندی گالیاں دے رہی ہیں. وہ لوگ میری طرف سے جو ایک اپنا پن سمجھ کر میری طرف سے جو لڑ رہے ہیں, ان کو جتنی باتیں آ رہی ہیں اس پر, جتنی گندی گفتگو ان کے ساتھ وہ لوگ کر رہے ہیں, اس کے لیے مجھے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ واقعی میں دیکھیے آج ان کی کتنی عزت گر گئی ہے. آج ان کی ہر نظر میں ان کی عزت گری ہوئی ہے. آج ہر لوگ ان کے غلط نظر سے دیکھ رہے ہیں. ارے میں یہ سوچتی ہوں کہ جب کوئی انسان کسی پہ بھروسہ کر کے اپنی زکوٰۃ یا اپنی فطرہ یا پھر خیرات کے جو کام کرواتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جو انسان کی نیت اچھی ہے, جو انسان کا ذہن اچھا ہے, اللہ تعالیٰ اسی کے ہاتھ کی خیرات قبول کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اسی کے ہاتھ سے خیرات, اسی کے ہاتھ سے اگر آپ زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں تو وہ زکوٰۃ قبول ہوتی ہے. لیکن ایسی گندی ذہنت رکھنے والے لوگ, ایسی گندی فطرت رکھنے والے لوگ جو عورت کی عزت نہیں کرتے, جن کے گھر میں عورت کی عزت نام کی چیز نہیں ہے, تو ایسے لوگوں کے ہاتھ سے سوچیے آپ, زکوٰۃ بھی قبول نہیں ہے, فطرہ بھی قبول نہیں ہے, آپ کی جتنے بھی آپ اہل خیر کے کام کر رہے ہیں, اللہ کی راہ میں جو کام کر رہے ہیں, یہ تمام کام سب بیکار ہے. کیونکہ وہ انسان کی نیت خراب ہے, وہ انسان کی ذہنیت خراب ہے, وہ چھوٹی اور گندی ذہنیت رکھنے والا انسان ہے. خاص طور پر تو ہمارے پاس اسلام میں عورت کی عزت کرتے ہیں تو وہ عورت کو بے عزت کرتا ہے, سر عام بے عزت کرتا ہے. تو ایسے انسان کے ہاتھ میں جتنا بھی آپ اس کے ہاتھ سے خیر خیرات کروائیں گے, کچھ قبولیت نہیں ہے اس چیز کی, کیونکہ اللہ کا فرمان ہے کہ نیت اور ذہنیت صاف رکھو, وہ انسان نیک ہوتا ہے اور اسی کے ہاتھ سے نیک کام ہو سکتا ہے. جی ہاں میرے بھائی, آپ نے کہا کہ بلیک فنگس کیا ہے. یہ تو دیکھیے اب اللہ کے اوپر ہم مہربان ہیں, اللہ سے ہمیں سوچنا چاہیے کہ بس اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بس تو ہمارے اوپر جو بھی مصیبتیں ہیں اسے دور فرما. کیونکہ دیکھیے ایسا ایسا کرونا وائرس آیا ہے. اب کرونا وائرس کے بعد میں اب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ بلیک وائرس جو آیا ہے, بلیک فنگس بلکہ جو ہے, یہ بھی کچھ ایسی طریقے کی بیماری ہے جو جس سے پہلے جیسا کہ جس کے ساتھ کرونا وائرس آ چکا ہے, جس کو ان پر یہ اٹیک ہو رہا ہے. لیکن اللہ بہتر جانے کیا بیماری ہے, ہم کچھ اس کے بارے میں نہیں جانتے. لیکن ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم لوگ سیفٹی سے رہیں, احتیاطی سے رہیں. جتنا آپ لوگ اپنے آپ کو احتیاطی سے رکھیں گے, ظاہر سی بات ہے ان تمام چیزوں سے ہمیں چھٹکارا مل سکتا ہے. لیکن سب سے بڑی احتیاطی یہ ہے کہ 5 وقت وضو کریں, نماز پڑھیں, کیونکہ وضو کرنے سے ہمارا بدن پاک رہتا ہے, ہمارا جسم پاک رہتا ہے, ہمارے نوزلز جو ہوتے ہیں جیسے کہ ناک کے جو نوزلز ہیں وہ بھی پاک ہوتے ہیں, صاف ہوتے ہیں. تو اس سے ہر چیز جو بھی جراثیم ہماری ناک سے اندر جانا چاہتے ہیں یا پھر ہمارے منہ سے اندر جاتے ہیں, یہ تمام چیزوں سے ہم دور رہ سکتے ہیں. تو وضو ایک بہت ہی بہترین چیز ہے. وضو کر کے رہیے, 24 گھنٹے وضو میں آپ لوگ رہیے, باوضو رہیے, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ اس تمام چیزوں سے محفوظ رہ سکیں گے. اپنی حفاظت ایک ہی چیز کر سکتی ہیں, وہ ہے وضو, نماز, دعا اور اللہ کا ساتھ. محمد اظہر بھائی ایکچولی کیا ہوا میڈم, خیر چھوڑیے. دیکھیے بیکار, میرے کو تو نام لینے کے لیے بھی شرم آ رہی ہے ایسے انسان کی. تو پلیز میرے بھائیوں, آپ لوگ پلیز ایسے انسان کا میرے سامنے نام بھی مت لیجیے, ٹھیک ہے. محمد سونو پلیز کا پردہ صحیح بیسٹ ہے ماشاء اللہ. میری والدہ کا سید سفیان ہیں. حامد بھائی السلام علیکم. گلبرگہ کا انشاءاللہ آؤں گی, گلبرگہ میرے بھائی ضرور آئیں گے انشاءاللہ. دیکھیے جی ہاں سلیم بھائی, شیخ سلیم, جی شیخ سلیم بھائی آپ نے کہا کہ جو ظلم ہو رہا ہے لڑکوں پر اس کے بارے میں بولیے. دیکھیے جی ہاں واقعی میں تلنگانہ کی جو پولیس ہے اس وقت بہت زیادہ ظلم کر رہی ہے عوام پر.
जैसे कि मासूम लड़के, जैसे कि जोमेटो के लड़कों को मारा गया है, स्विगी के जो लड़के डिलीवरी बॉस जो होते हैं, डिलीवरी बॉयज़ को मारा गया। तो इस ताल्लुक़ से भी मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि देखिए, कोई भी इंसान बिना वजह तो बाहर नहीं आता घर के। तो हमारी पुलिस को चाहिए कि जब कोई लड़के हैं या कोई आदमी है या कोई शख्स आपको बाहर नजर आए तो उससे वजह पूछे, उसके साथ थोड़ा कोऑपरेट करे, उसकी मजबूरी समझने की कोशिश करिए। देखिए, लॉकडाउन में ऐसे हालात हो चुके हैं, लोगों के पास घर में खाने के लिए खाना नहीं है। सोचिए, आप दवाई लाने के पास उनके पास पैसे नहीं है। लेकिन ऐसे हालात में कौन ऐसा बेवकूफ़ होगा जो अपनी गाड़ी में पेट्रोल डाल के उस गाड़ी को बाहर ले जाके आवारागर्दी करेगा या घूमेगा या बेकारी में बाहर फिरेगा? ऐसे कोई नहीं है, क्योंकि इतने ज़्यादा हालात ख़राब है लोगों के। 10 रुपये की भी लोगों को अहमियत हो चुकी है। 10 रुपये भी आजकल लोगों को बहुत बड़े नज़र आ रहे हैं। तो सोचिए, ऐसे कौन इंसान होगा जो बेकारी में बाहर निकलेगा? बेचारे बच्चे हैं, कुछ काम से जा रहे हैं, किसी कोई सिलेंडर के लिए जा रहा है, गैस ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए कोई बाहर निकल रहा है, या कोई अपनी माँ की दवाइयों के लिए बाहर निकल रहा है, या कुछ ऐसा काम अर्जेंट से याद आ जाता है जिसकी वजह से उनका जाना बहुत ज़रूरी होता है। तो ऐसे हालत में बच्चे बाहर निकल। लेकिन पुलिस का जुल्म बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है। पुलिस इतना जुल्म कर रही है, ऐसे लड़कों को मार कर उन्हें बेदर्दी से मारना, उन पर चालान डालना है। 2000, 3000, 1000 रुपये चालान डाल रहे हैं। सोचिए, कहाँ से लाकर लोग चालान बनेंगे? क्या उन लोगों को शौक़ है पेट्रोल, खुद के पैसों का पेट्रोल डलाकर बाहर आवारागर्दी करे, उसके बाद में फिर उनके ऊपर चालान पड़ जाए, फिर पुलिस के डंडे पड़े? तो ये चीज़ का किसी को शौक़ नहीं होता, कोई मजबूरी में ही बाहर निकल रहा है। तो बस मैं चाहती हूँ कि हमारी तेलंगाना पुलिस को भी चाहिए कि लोगों के साथ थोड़ा कोऑपरेट करें, उनकी मजबूरी को समझने की कोशिश करें। ऐसा तो नहीं है ना कि हज़ारों की तादाद में लोग बाहर निकल कर घूम रहे हैं, हज़ारों की तादाद में लोग गाड़ियाँ लेकर घूम रहे हैं। ऐसा नहीं है, जिसको ज़रूरत है वही इंसान बाहर आ रहा है। तो थोड़ा ऐसे लोगों के साथ अगर हमारी तेलंगाना पुलिस कोऑपरेट करेगी तो बेहतर रहेगा। मैं भी यही चाहूँगी कि हमारे भी लोगों से मैं एहतियात करने की कोशिश बोलने की कोशिश करूँ कि आप लोग एहतियात करें। किसको देखिए भाई, किसको क्या देना है क्या नहीं देना है वो आपकी मर्ज़ी है। आप अपने हिसाब से अपनी मर्ज़ी से काम करें, आपको कोई नहीं रोक सकता। इसलिए तो बस आपके हक़ में जो बेहतर है वो काम करें, या खुद आप अपने हाथ से जा कर दें, वो तो और भी बेहतर काम रहेगा। देखिए, कई सारे लोग हैं जो हैदराबाद में इस वक्त बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। जी हाँ मुख्तार भाई, आपका भी कमेंट पढ़ चुकी हूँ मैं, इंशाल्लाह आपके भी कमेंट का जवाब दूँगी। जी मुख्तार भाई, आपने जो कहा कि जैसे कि इस वक्त हमारे हालात बहुत ही ज़्यादा बदलते जा रहे हैं, हम लोग दिन पे दिन हमारे दीन से हम लोग दूर हो रहे हैं, इस वजह से हम पर ये मुसीबत आई है। सुनिए आप, तो अपने पास क्या है, ईमान की दौलत इतनी बड़ी है हमारे पास, अगर वो हमारे पास रहती तो आज हम पर कोई मुश्किल या कोई मुसीबत नहीं आ पाती थी। तो बस मैं चाहती हूँ कि ईमान की दौलत अपने पास रखें, कुरान शरीफ की तिलावत करें, नमाज़ों की पाबंदी करेंगे तो ज़ाहिर सी बात है इन तमाम चीज़ों से हमको छुटकारा भी मिल सकता है, और इंशाल्लाह आगे भी हम कामयाब होते जाएंगे इंशाल्लाह। और मेरे जितने भी फॉलोअर्स हैं जो मुझे फॉलो करें, उनके लिए मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आप लोगों की हर मुश्किल आसान करे, अल्लाह ताला आपको हर कदम पे कामयाबी अता फरमाए। फ़लस्तीन की न्यूज़ अपडेट करिए मैम। देखिए, फ़लस्तीन की न्यूज़ अपडेट करने की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है, क्योंकि सोशल मीडिया पर ही इतने सारे वायरल वीडियोस आ रहे हैं, इतने सारे वीडियोस आ रहे हैं, इतने सारे फ़ोटोज़ आ रहे हैं कि वो वीडियोस वो फ़ोटोज़ आप यकीन नहीं मानेंगे मेरे भाई। मैं जब न्यूज़ बनाने के लिए भी अगर सोच रही हूँ फ़लस्तीन की, अब इसराइल का जो हमला हुआ है फ़लस्तीन पर, उस ताल्लुक़ से जब मैं न्यूज़ बनाने की सोच रही हूँ, यकीन मानिए आप, मेरे दिल को तकलीफ़ हो रही है। मैं अपने मुंह से अल्फाज नहीं कह पा रही हूँ कि ये न्यूज़ मैं कैसे बनाऊँ, मैं क्या कहूँ इन लोगों के बारे में, क्या हालात गुजर रहे हैं वहाँ के। मुझे रोना आ रहा है, वहाँ के हालात मैं बयान नहीं कर पा रही हूँ आप लोगों से। यकीन मानिए, बस मेरे दिल से बस एक ही दुआ है, मैं हर नमाज में अल्लाह से दुआ कर रही हूँ कि अल्लाह ताला बस फ़लस्तीन की हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला हमारे मुसलमान भाइयों की, बहनों की, मासूम बच्चों की हिफाजत करें। बस आप लोगों का साथ रहेगा तो इंशाल्लाह आगे भी बढ़ते जाएंगे। जी साजिद भाई, आपका भी कॉन्टेक्ट नंबर देख चुकी मैं इंशाल्लाह। जी हाँ माशाल्लाह, वालेकुम अस्सलाम। जी हाँ, देखिए हमारे फ़ारूक भाई ने कहा है कि माशाल्लाह असदुद्दीन अवैसी साहब भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। जी हाँ माशाल्लाह, हमारे बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब जो हमारे हैदराबाद के एमपी है, माशाल्लाह ऐसे हालात में, ऐसे मौक़िफ़ में वाक़ई में वो पूरे अवाम के बीच में रहकर अपनी खिदमत को अंजाम दे रहे हैं। वाक़ई में तारीफ़ काबिल हैं। जो इस वक्त लोगों के लिए खाने का इंतज़ाम किया जा रहा है, लोगों के लिए कई कुंटलों से खाना पकवा कर लोगों के घर जाकर लोगों को खाना दे रहे हैं, और माशाल्लाह बहुत ही अच्छा आवाम के बीच में रहकर काम कर रहे हैं। और जितने भी, और यहाँ तक कि मैंने ये भी देखा है कि हमारे बैरिस्टर
असदुद्दीन अवैसी साहब जो है हमारे क़ायद जो हैं माशाल्लाह कई ऐसे मुसीबत भरी और क्या बोलते अपने मुसीबत भरी औरतें हैं, मज़लूम औरतें हैं, मज़लूम लोग हैं जो फ़रियाद लेकर उन्हें कॉल करें तो माशाल्लाह उनके भी कॉल्स रिसीव किए जा रहे हैं और हर कॉल का वो जवाब दे रहे हैं, हर कॉल पर वो एक्शन ले रहे हैं, हर कॉल पर जिसको जो चीज़ की ज़रूरत है बराबर उनकी मुसीबत को, उनकी तकलीफ़ को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो बस मैं भी इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन का, क्योंकि माशाल्लाह ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन एक ऐसी जमात है जो हमेशा मुसलमानों के बीच रहकर अपनी खिदमत को अंजाम दे रही है। अमरपेट आमिर अस्सलाम वालेकुम फ्रॉम गुलशन कॉलोनी। जी वालेकुम अस्सलाम। जी हाँ, हम भी गुलशन इकबाल कॉलोनी के ही रहने वाले हैं। अकबरुद्दीन अवैसी से नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तमाम एमएलएज अपने अपने एरिया के हिसाब से काम कर रहे हैं। हो सकता है उनको कॉल्स आ रहे होंगे, मुसीबत के लोग जो हैं, जो लोग इस वक्त मुसीबत में हैं, जो परेशान हाल है, वो लोगों के बराबर एमएलएज को कॉल आ रहे हैं और बराबर एमएलएज उनसे जितना भी हो सक रहा है बराबर उनके लिए काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि बाहर दिखना भी ज़रूरी नहीं है ना ऐसे माहौल में, क्योंकि ख़ास तौर पर जो सेलिब्रिटीज़ होते हैं, जो वीआईपी लोग होते हैं, उनको तो ख़ास तौर पर पुलिस नज़र में रखती है कि आप लोग प्लीज़ बाहर ना निकलें, आप लोग जितना हो सके आप लोग सेफ़ रहिए। तो हो सकता है उस ताल्लुक से जितने भी हमारे एमएलए से, हमारे कॉर्पोरेटर्स जितने भी हैं, वो सब अपने मुकामों पे रहकर अपने काम को अंजाम दे रहे हैं। और हम भी माशाल्लाह देखते आ रहे हैं कई सारे हमारे कॉर्पोरेटर्स हैं जो आवाम के बीच जाकर घरे घर जाकर अपने हाथों से खाना तकसीम कर रहे हैं। तो माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। बस एक बार हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि इस चीज़ पर हम गौर करें, थोड़ा मालूमात भी कर लें, क्योंकि हमें कभी मालूम नहीं होता है और हम कहते हैं कि हो सकता है कोई काम नहीं कर पा रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम। इरफान मिर्ज़ा सैयद आदिल सिर्फ अकबरुद्दीन अवैसी से काम कर रहे हैं। माशाल्लाह नहीं, अकबर साहब भी बहुत अच्छा काम है माशाल्लाह। अकबर अवैसी साहब भी एक ऐसे हमारे क़ायद हैं, देखिए एक ऐसे एमएलए हैं और एक ऐसे ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर हैं जो माशाल्लाह आज वो हैदराबाद में नहीं है, हिंदुस्तान में नहीं है, लंदन में है, लेकिन वहाँ से भी उनको पूरी फ़िक्र आवाम की है। वहाँ बैठकर भी वो पूरी फ़िक्र कर रहे हैं आवाम की, जैसे कि आवाम को क्या चीज़ की तकलीफ़ है, आवाम कैसे हालात में रह रही है, इन चीज़ों का वो बराबर ख्याल रख रहे हैं। और इसके लिए हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहते हैं अकबरुद्दीन अवैसी साहब का, कि वाकई में अकबरुद्दीन अवैसी साहब भी एक ऐसे एमएलए हमारे जो माशाल्लाह कहीं भी रहते होंगे, कहीं भी रहते हैं, लेकिन वहाँ पर से भी उनको आवाम की फ़िक्र होती है। और इस बार भी वो माशाल्लाह बहुत फ़िक्र कर रहे हैं। माशाल्लाह हमारे चंद्रनगुट्टा, ख़ुद मेरे जो चंद्रनगुट्टा एरिया है वहाँ पर के भी तमाम कॉर्पोरेटर्स काम पर हैं, जैसे कि हर कोई अपना वर्क कर रहा है, जितना हो सके लोगों की खिदमत कर रहे हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर्स के लिए मदद कर रहे हैं लोगों को, जितना जो भी उनके लिए ज़रूरतें हैं, दवाइयों के लिए मदद की जा रही है, जैसा कि उनके खाने वगैरह के लिए मदद की जा रही है, ऑक्सीजन सिलेंडर्स के लिए भी माशाल्लाह बहुत सारी मदद की जा रही है। और यहाँ चंद्रनगुट्टे की तो मैं पूरे कॉर्पोरेटर्स की तारीफ़ करूँगी अल्हम्दुलिल्लाह। वाकई हैदराबाद के तमाम कॉर्पोरेटर्स की भी तारीफ़ करना चाहूँगी, क्योंकि तमाम एमआईएम के कॉर्पोरेटर्स अपना काम बाखूबी कर रहे हैं, आवाम के बीच रहकर काम कर रहे हैं। अगर आपको कुछ ऐसी शिकायत हो, आप ज़ाहिर सी बात है कोई कॉर्पोरेटर को फ़ोन करके आप पूछ लीजिए कि क्या प्रॉब्लम है। ये आप लोगों की सोच है। देखिए, इंसान के आंखों में जो नज़र आता है वो इंसान बोलता है, हमारी आंखों से हम जो नज़र आता है, हम जो देखते हैं, हम वही बोलते हैं। इस वक्त जो हैदराबाद में जो पार्टी लेवल पे काम किया जा रहा है वो है ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन। तो ज़ाहिर सी बात है जो न्यूज़ चैनल वालों को जो नज़र आएगा वही करेंगे। अगर टीआरएस पार्टी काम करती दिखाई देंगी तो बराबर टीआरएस पार्टी का भी कहेंगे, क्योंकि मैंने आप लोग को शायद याद नहीं होगा, मैं हर पार्टी लेवल की न्यूज़ डालती हूँ। आप लोगों को तनकीद होती है कि मैं सिर्फ एमआईएम की न्यूज़ डालती हूँ, हम ऐसा नहीं है, कांग्रेस की भी न्यूज़ डालते हैं, टीआरएस की भी डालते हैं, बीजेपी की भी डालते हैं, जो भी काम होता है बराबर हम न्यूज़ बताते हैं। लेकिन अब ये आप लोगों के देखने का नज़रिया है, तो इसलिए अल्लाह ताला फरमाया कि जब अपनी नज़र और अपनी जहन को हम सही रखेंगे तो वही हमें नज़र दिखाई देगा और वही हमारी जहन से सोच भी सकेंगे। अगर आप सोचेंगे कि फ़लाना ये मोबाइल आपका ख़राब हो चुका है, तो आपके जहन में बात बैठ जाएगी कि वाकई में मेरा मोबाइल ख़राब है। अगर आप जहन में लेंगे कि फ़लाना मेरी चीज़ बहुत अच्छी है, तो ज़ाहिर सी बात है आपका जहन वही काम करेगा। तो इसलिए अल्लाह ताला का फरमान है कि कभी भी अच्छी सोच रखो, अच्छी दिल रखो, अच्छी नीयत रखो और अच्छी नज़र रखो। जब आप अच्छी नज़र और अच्छी सोच रखेंगे तो आपको सब अच्छे नज़र आ रहेंगे। ऐसी कोई शिकायत मत करिए आप लोग मुझसे। और आप लोगों की जो जहन में, कई सारे लोगों के हमारे दुश्मन हैं मेरे, जो ये बात आप लोगों के जहन में बिठा चुके हैं कि मैं ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन को ज़्यादा सपोर्ट करती हूँ, मेरे भाई ऐसा कुछ नहीं है। बस हाँ, ये बात मैं बार बार कहूँगी कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के ज़रिए से अकबरुद्दीन अवैसी साहब जो हैं वो मैं बहन की तरह मुझे सपोर्ट करते हैं, तो बस मुझे वो है। देखिए, अब देखिए ऑक्सीजन वगैरह की जितनी भी तकलीफ़ें वो आप लोग आंखों से क्यों नहीं देख रहे हैं? समद बिन अब्दाद, वहाब बिन अब्दाद, हमारे वहाब कॉर्पोरेटर
اور جتنے بھی کارپوریٹرز ہیں، شاہ صاحب ہیں، کارپوریٹر شاہ ہیں، یہ تمام لوگ لوگوں کے گھر لے جا کر سلنڈرز دے رہے ہیں، لوگوں کو سلنڈرز کی سہولت دے رہے ہیں، لوگوں کی دوائیوں کے لیے. اور دیکھیے ضروری نہیں ہے کہ انسان ہر چیز آپ کو بتا کر کرے، لیکن الحمدللہ کئی ایسے لوگ ہمارے کارپوریٹرز کئی ایسے ہیں جو لوگوں کے ڈائریکٹ گھر جا کر انہیں مدد دے رہے ہیں. اب دیکھیے آپ لوگ بھی تنقید کرتے ہیں، ایک چھوٹی سی چیز دیتے ہیں ہم 10 جنے ٹھہر کے فوٹو لے رہے ہیں بول رہے ہیں آپ لوگ. تو بعض وقت ایسا بھی ہو رہا ہے کہ فوٹو نہیں لے رہے ہیں لیکن پتہ برابر ان کے گھر تک جا کر ان کی مدد دے رہے ہیں، کیونکہ کئی سارے سلنڈرز لوگوں کو جو ضرورت پڑی ہے برابر وہ لوگ جتنے بھی لوگوں کو ضرورت پڑی ہے برابر دیتے جا رہے ہیں ان لوگوں کے گھر جا کے. تو میں بولوں گی کہ آپ لوگ رات کے 1 بجے، رات کے 2 بجے، آدھی رات کو ان لوگوں کو کالس آ رہے ہیں، تو سمد بن عبداد جو ہے واقعی میں برابر فہد بن عبداد ان کے گھر جا کر انہیں سلنڈر پہنچا رہے ہیں. وہاب کارپوریٹر جو ہے ہمارے عبدالوہاب بھائی جو ہیں وہ بھی ماشاءاللہ لوگوں کے گھر جا کر سلنڈر دے رہے ہیں. کارپوریٹر شاہ ہے وہ بھی، لیکن میں اسے ان لوگوں کے نام نہیں بول رہی ہوں، لفظ چندران گٹے کی نہیں بتا رہی میں، حیدرآباد کے تمام کارپوریٹرز اس بات کے لیے برابر اپنا کام کر رہے ہیں. لیکن آپ لوگ تھوڑا معلوم کریں، تھوڑا اچھے سے اس بات پہ تھوڑا سرچ کریے کہ واقعی میں کام ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے. کیونکہ 4 لوگ دیکھیے 10 لوگوں کو دیتے ہیں، اس میں سے 1-2 لوگ بھی چھٹ جاتے ہیں، تو وہ 2 لوگ 10 لوگوں کے برابر شور مچا کر بولتے ہیں کہ کچھ نہیں ملا، کچھ نہیں کر رہے ہیں. تو پورا تھوڑا معلوم کرنا بھی بہت ضروری ہے. اور آپ لوگوں کے دل سے تھوڑا میرے لیے جو غلط فہمی ہے تھوڑا دور کر دیجیے. ایسا کچھ بات نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیے ہم سب کو برابر نظر سے دیکھنا پڑتا ہے، کیونکہ میڈیا ہے، ہم برابر سب کو ایک نظر دیکھیں گے. بس آپ لوگ سے بھی میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ برابر اپنے ماں باپ کا خیال رکھیں. انشاءاللہ آپ لوگ بھی اپنے بچوں کا خیال رکھیں. آپ لوگوں سے جو ہو سکے آپ لوگ برابر کرنے کی کوشش کریں، بس جتنا ہو سکے احتیاطی کریں. اور ایک کمنٹ مجھے ابھی آیا ہے، جیسے کہ غفار بھائی نے کہا کہ میڈم تلنگانہ حکومت سے کریں. جی ہاں، دیکھیے میں بھی برابر تلنگانہ حکومت سے میں بھی ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ جیسے کہ واقعی میں اتنے سارے لوگ بیمار ہیں، ہاسپٹلس میں بیڈس نہیں ہیں، لوگ ہاسپٹلس کے باہر لا کر انہیں بیڈ نہیں ہے، لیکن زمین پر لوگوں کو پیشنٹس کو لٹا دیا گیا. میں کئی سارے ہاسپٹلس کا دورہ کر چکی ہوں، مجھے بھی بہت برا لگ رہا ہے. اسی لیے میں تلنگانہ حکومت سے چاہتی ہوں کہ پلیز آپ لوگ جتنا ہو سکے بیڈس کا انتظام کریے، لوگوں کے سلنڈرس کا، گیس سلنڈر جو آکسیجن سلنڈرس ہیں، آکسیجن سلنڈرس کا آپ لوگ انتظام کریے، کیونکہ اس وقت عوام جو ہے بہت تکلیف میں ہے. تو تلنگانہ حکومت کا فرض بنتا ہے کہ اس وقت تلنگانہ کی عوام کو جو چیزوں کی سہولتوں کی ضرورت ہے اس پر آپ لوگ نظر کریں، کیونکہ راشن نہیں ہے کھانے کے لیے. کئی ایسے بورینا مستحق اور مجبور گھر کے لوگ ہیں جو اس وقت بہت ہی زیادہ خطرناک حالات ہیں ان کے گھر کے. وہ لوگ کھانے کے لیے ان کے پاس راشن نہیں ہے، ایک تو کاروبار نہیں ہے، جیسے کہ لوگ 4 گھنٹے میں سوچیے آپ کیا کمائے گا انسان، کیا گھر اپنے لے کر آ جائے گا. تو ایسے حالات میں لوگ بہت ہی زیادہ پریشان ہیں. تو بس میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ لوگ دیکھیے تلنگانہ حکومت سے میں اپیل یہی کرنا چاہتی ہوں کہ آپ دیکھیے لاک ڈاؤن لگنے کے بعد میں لوگوں کے گھر تھوڑا راشن پہنچا دیجیے، عوام کے لیے راشن کی سہولت دیجیے، یا پھر سب کے اکاؤنٹس میں آپ تھوڑا اماؤنٹ تو بھی ڈال دیجیے مہینے کے حساب سے کہ آپ ایک گھر مہینے کا راشن لے لیں، بلکہ ان کے اکاؤنٹ میں تو بھی آپ تھوڑا بہت اگر پیسے ٹرانسفر کریں گے تو بہتر رہے گا. یا پھر آپ گھر جا کر راشن بٹوانے لگا دیجیے، اپنے جو آپ کے پولیٹیکل لیڈرس ہیں ان سے کہہ کر کچھ بھی طریقے سے باہر لفظ سہولت دیجیے. میڈیسنس کی سہولت دیجیے، میڈیسنس بھی اتنے مہنگے میڈیسنس ہے، اس پر آپ تھوڑا کچھ بھی اس پہ بجٹ جیسا کہ ڈسکاؤنٹ کرنے لگائیے. تو یہ چیزوں میں ضروری ہے کہ تلنگانہ حکومت عوام پر اگر نظر ڈالے گی تو بہت بہتر رہے گا، کیونکہ عوام کا حال بہت ہی زیادہ برا ہے. یہاں تک کہ حیدرآباد کے حالات جو چل رہے ہیں بہت ہی برے حالات ہیں، بول نہیں سکتے آگے جا کر حیدرآباد کے حالات کیا ہونے والے ہیں پتہ نہیں. آج یقین مانیے میں یہ بھی کہنا چاہوں گی آپ لوگوں کو کہ واقعی میں ہاسپٹلس کی جو حالات ہم دیکھ کر آ رہے ہیں اس کے بعد میں ہمیں خود پتہ نہیں کہ ہمیں بھی کل تک ہم زندہ رہیں گے یا ہمیں بھی موت آ جائے گی. ایسے حالات چل رہے ہیں. تو تلنگانہ حکومت سے میری اپیل ہے کہ جتنا ہو سکے عوام کی فکر کریں، عوام کے بیچ رہ کر کام کرنے کی کوشش کریں، اور جتنا ہو سکے ہاسپٹلس کے لیے جو سہولتیں فراہم ہونی چاہیے، ہاسپٹل میں جو ضرورتیں جو فیسلٹیز ہونی چاہیے وہ تمام فیسلٹیز کو فراہم کریں. کیونکہ تلنگانہ حکومت کی لاپرواہی کی وجہ سے کئی سارے لوگوں کی موتیں ہو رہی ہیں. تو ظاہر سی بات ہے تلنگانہ حکومت کو چاہیے کہ اگر آپ آگے بھی اگر اپنی سطح چلانا چاہتے ہیں، اپنی گورنمنٹ آپ چلانا چاہتے ہیں، اپنی سرکار چلانا چاہتے ہیں، تو آپ لوگوں کو ظاہر سی بات ہے تلنگانہ حکومت میں تلنگانہ کی رہنے والی عوام کا خیال رکھنا پڑے گا. کیونکہ اس کے لیے مجھے بھی بہت تکلیف ہو رہی ہے، اور میں بھی اس بات سے بہت ناراض ہوں کہ تلنگانہ حکومت جو اتنی بھی ہے جیسے کہ باہر آ کر کچھ کام نہیں کری، عوام کے بیچ میں رہ کر کوئی لوگوں کو سہولت پہنچانے کی کوشش نہیں کر رہی ہے. اور ایک بات آپ سے میں یہ بھی کہنا چاہ رہی تھی کہ پلیز آپ لوگ دیکھیے جیسا کہ کرونا وائرس کے چلتے بہت سارے لوگ ہیں جو گھروں میں بہت زیادہ پریشان ہیں، ان کے گھروں میں کھانے کے لیے راشن نہیں ہے. تو آپ جتنا ہو سکے پورے حیدرآباد کے لوگوں سے کہنا چاہتی ہوں میں کہ اپنے پڑوس کے گھروں میں تھوڑا آپ اگر کھٹکا مار کر بھی تھوڑا جیسے کہ تھوڑا نوک کریے، ان کے ڈور پہ نوک کر کر بولے کہ آپ کے گھر میں کھانے وغیرہ کی پوری سہولت ہے یا نہیں ہے، ان کو کچھ دوائیوں کی ضرورت ہے یا نہیں ہے. کیونکہ کئی ایسے لوگ ہیں، میں ان کی دیکھ رہی ہوں حالات، شرم کے مارے ایک اپنی پرسنل امیج کے لیے تو وہ لوگ کیا ہے معلوم ہے، ایک شرم سے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا رہے ہیں، کسی کے پاس جا کر کھانا نہیں مانگ سکتے، کسی سے سالن نہیں مانگ سکتے. تو ایسے حالات میں ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں.
خصوصی آپ اگر جا کر کسی کی طبیعت پوچھیں گے تو وہ بھی بہت ہی بڑا نیک اور ثواب کا کام ہے، اور وہ بھی ایک آپ کے حق میں نیکی لکھی جاتی ہے جب آپ کسی کو گھر پہ نوک کر خصوصی ان کی طبیعت یا ان کے حال چال معلوم کرتے ہیں۔ تو بس میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ لوگ اپنے پڑوسیوں سے ان کے حال چال معلوم کریں کہ اپنے پڑوس میں کیا ہو رہا ہے، لوگ کیسا رہ رہے ہیں، ان کے گھر میں کھانے کے لیے ہے یا نہیں ہے، کیونکہ بعض لوگ شرمندگی سے آپ سے آگے ہاتھ پھیلانے میں تھوڑی شرمندگی محسوس کرتے ہیں۔ تو جتنا ہو سکے آپ لوگ اپنی پڑوسیوں کا خیال کریں گے تو بہتر رہے گا۔ اور ایک بات آپ لوگوں سے میں کلیئر کر دینا چاہتی ہوں، یہ تھوڑا پرسنل آپ لوگوں کو خصوصی میں اس بات کا جواب دینا چاہتی ہوں، کیونکہ مجھے کئی سارے لوگ کمنٹ کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ میڈم آپ اپنا اکاؤنٹ کیوں ڈال رہی ہیں لوگوں کے پوسٹ پر، جیسا کہ کسی پیشنٹ کا پوسٹ ڈالتے ہیں یا کسی مستحق مجبور کی مدد کے لیے میں پوسٹ ڈال رہی ہوں۔ تو آپ لوگ کی طرف سے کئی سارے کچھ بیوقوف لوگ ہیں جو واقعی میں بد دماغ ہیں، ان کو دماغ نہیں ہے، اور لوگ کو وہ بالکل بیوقوف لوگ ہیں، وہ لوگ مجھ سے کمنٹ میں پوچھ رہے ہیں کہ میڈم آپ اپنا پرسنل اکاؤنٹ کیوں ڈال رہی ہیں، آپ پیشنٹ کا اکاؤنٹ ڈالیے، جو مجبور ہے ان کا اکاؤنٹ نمبر ڈالیے۔ میرے بھائی ایک بات آپ یاد رکھیے، یہ جو ہمارے خدمت خلق اشن ہے وہ ایک رجسٹریشن ہے، وہ میرا اکاؤنٹ نہیں ہے، یہ رجسٹرڈ کیا ہوا خدمت خلق ایسوسیشن کا رجسٹریشن ہے، جس کے نام سے اکاؤنٹ بھی ہمیں اوپن کروانا پڑتا ہے۔ تو یہ جو ہے گورنمنٹ سے رولز رہتے ہیں، گورنمنٹ کے رولز ہوتے ہیں کہ جس نام سے آپ تنظیم چلا رہے ہیں، جس نام سے آپ ایک فاؤنڈیشن یا پھر ایسوسیشن چلاتے ہیں، تو اسی نام کا آپ کو اکاؤنٹ اوپن کرنا پڑتا ہے، کیونکہ آپ کو کوئی حق نہیں بنتا کسی اور کے اکاؤنٹ میں پیسے منگائے یا خود کے پرسنل اکاؤنٹ میں پیسے منگوانے، صرف اور صرف آپ کو پرسنل اکاؤنٹ میں نہیں بلکہ صرف اور صرف آپ کو ایسوسیشن کا جو اکاؤنٹ ہوتا ہے، فاؤنڈیشن کا جو اکاؤنٹ ہوتا ہے، اس میں ہی آپ کو پیسے ٹرانسفر کروانے پڑتے ہیں، کیونکہ یہ اکاؤنٹ جو ہے وہ پورا گورنمنٹ کے سامنے کھلی کتاب کی طرح رہتا ہے، اسے گورنمنٹ حکومت جو ہے کبھی بھی اسے چیک کر سکتی ہے، پورا حساب کتاب رکھ سکتی ہے، کون پیسہ آیا ہے، کس کے لیے آیا ہے، کس کے لیے پیسہ کتنا خرچ کیا گیا ہے، کہاں پر کس کا کتنا حساب ہے، یہ پورا قانون کے سامنے کھلی کتاب ہوتی ہے۔ تو اسی لیے ہمارا پرسنل اکاؤنٹ میرا نہیں ہے، وہ اکاؤنٹ میرا اکاؤنٹ نمبر وہ نہیں ہوتا ہے، وہ ہے خدمت خلق سوشل ویلفیئر ایسوسیشن اکاؤنٹ ڈیٹیلس ہے، وہ آپ پڑھیے اس کے اوپر ہولڈر نیم جو ہے، اکاؤنٹ ہولڈر نیم یہی ہوتا ہے، خدمت خلق سوشل ویلفیئر ایسوسیشن۔ تو میں جو بھی کام کرتی ہوں قانون کے دائرے میں رہ کر اپنا کام کر رہی ہوں، اور الحمدللہ آپ کی بہن جو ہے ہر کام قانون کے دائرے میں رہ کر کرتی ہے، اور ہر کام کا ہر بات کا میرے پاس حساب کتاب پورا رکھتی ہوں میں، اور الحمدللہ میں اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں کہ جو لوگ خدمت خلق کو سپورٹ کر رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی بھی سیفٹی رہے، جیسے کہ کئی سارے لوگ جو فراڈ کر پھنس چکے ہیں، اس میں جو لوگوں نے تعاون کیا تھا وہ بھی لوگ پھنس گئے ہیں، کیونکہ وہ لوگ پر بھی ریمارک پڑا ہے کہ آپ کس وجہ سے ان کو پیسہ تعاون کریں۔ تو دیکھیے کچھ لوگ کیا ہیں، غریب لوگوں کی مدد روکنے کی کوشش کر رہے ہیں، غریبوں کی مدد رکانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ بیوقوف لوگ ہیں۔ میں ان سے یہ کہنا چاہوں گی پہلے آپ لوگ ڈیٹیل معلوم کریے کہ یہ اکاؤنٹ کیا ہے، اکاؤنٹ ہولڈر نیم کیا ہے، یہ اکاؤنٹ کیوں کھلایا جاتا ہے، یہ اکاؤنٹ کیوں اوپن کرتے ہیں، پہلے اس کے بارے میں آپ معلوم کریں، اس کے بعد میں آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ یہ اکاؤنٹ ہم کس وجہ سے ہمارے پوسٹ پر ڈالتے ہیں۔ دیکھیے اللہ کے بندے ہیں جو غریبوں کی مدد کرتے ہیں، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو ماشاءاللہ بہت سارے لوگوں کی مدد کر بھی رہے ہیں، اور میں بھی اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ہر مقصد کو پورا کرے، اور آپ لوگ جو بھی نیت سے اپنا کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو برابر آپ لوگوں کی نیت پوری کرے گا۔ اور میں تو ہمیشہ یقین مانیے ہر وقت میرے زبان پر، میرے لبوں پر، میرے ہونٹوں پر ہر کسی کے لیے دعا ہی رہتی ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی ہم دعا ہی کریں گے، اور دشمنوں کے لیے بھی میں یہ دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ ان کو نیک توفیق دے، نیک ہدایت دے، اللہ تعالیٰ ان کو نیک راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بس آپ لوگوں کی جو شکایت تھی اکاؤنٹ ڈیٹیلس کی، وہ بھی میں آج کلیئر کر چکی ہوں۔ اکاؤنٹ ڈیٹیلس وہ میرا نہیں ہوتا ہے، پرسنل اکاؤنٹ نہیں دے سکتے ہم، اور ہم پیشنٹ کا بھی اکاؤنٹ نہیں دے سکتے، کیونکہ رولس اینڈ ریگولیشنز فالو کرنے پڑتے ہیں جب آپ رجسٹرڈ ہوتے ہیں۔ ہاں جو لوگ کانٹیکٹ نمبر ڈال دے رہے ہیں، جو لوگ پرسنل اکاؤنٹ جو پیشنٹس کے دے رہے ہیں نا، ان کا کوئی رجسٹریشن نہیں ہے، اس وجہ سے وہ لوگ پیشنٹ کا اکاؤنٹ نمبر ڈال رہے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو کوئی سوال جواب نہیں ہو سکتا، کیونکہ خود رجسٹریشن پہ نہیں چل رہے ہیں، وہ آج 4 دن تک اپنا سیشن چلائیں گے، اس کے میں بند کر کے پھر اپنے اپنے گھروں کو جانے والے لوگ ہیں۔ لیکن یہ جو سوسائٹی اکاؤنٹ جو ہوتا ہے، یہ فاؤنڈیشن اکاؤنٹ جو ہوتا ہے، یہ مرے دم تک تا قیامت تک بھی جب تک یہ سیشن چلتی رہے گی، جب تک یہ اکاؤنٹ ہی چلتا رہتا ہے۔ دیکھیے پیشنٹ کے اکاؤنٹ ڈالتے بولتے ہیں آپ لوگ، تو پیشنٹ کے اکاؤنٹ ڈالنے کے میں آپ کو کیا گارنٹی ہے کہ پورا پیسہ پیشنٹ کو مل رہا ہے؟ آپ لوگ تو دیکھ چکے ہیں، جتنے بھی لوگ آج فاؤنڈیشن کے ذریعے بتاتے ہوئے لوگوں کو بڑھ رہے ہیں کہ پیشنٹ کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالے، تو کون ایسا کلیئر لکھ بولیے آپ، پورے پکڑے گئے ہیں، سب کے پاس پیشنٹ کو پیسہ نہیں پہنچ رہا ہے۔ یہ ایک وہ بولتے ہیں نا، جیسا کہ
एक कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं या फिर एक फिक्सिंग होता है, मैच फिक्सिंग कैसे करते हैं वैसे तरीके से फिक्सिंग कर कर पेशेंट को भी सिखा रहे हैं कि आप इतना बोल दीजिए, इतना अमाउंट आएगा, आपका इतना परसेंटेज रहेगा। देखिए भाई, ये तमाम चीज़ों से हम दिलचस्पी नहीं रखते और इन तमाम चीज़ों से मैं कोई ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती। इसीलिए हम एसोसिएशन का अकाउंट डालकर एसोसिएशन के अकाउंट में अमाउंट आता है तो हम हिसाब जो है क्लियरली दे सकते हैं। लेकिन जो लोग पर्सनली अकाउंट देकर, पेशेंट्स के अकाउंट देकर जो पैसे मंगा रहे हैं वो बहुत गलत है। वो इंशाल्लाह आगे जाकर आप लोग को ही पता चलेगा इंशाल्लाह। और एक बात मैं आप लोगों को ये भी कह दूं कि देखिए, पेशेंट्स को जितनी मदद की ज़रूरत है, जैसा कि 20,000 में उसका इलाज हो सकता है, 50,000 में हो सकता है, 1 लाख में हो सकता है, तो इतनी ही आप मदद दें। बस आप बोल दिए कि फ़लाने पेशेंट है, इनको लाखों की ज़रूरत है, फ़लाँ है, ला के तो 30 लाख, 25 लाख, 15 लाख, 20 लाख, ये क्या है, 5 लाख, 6 लाख ऐसी मदद दे रहे हैं आप। तो अरे वही अगर आप 6 लाख में, जब इंसान को 1 लाख की ज़रूरत है, तो 6 लाख में 6 मरीज़ों की आप मदद कर सकते हैं। तो उतना सारा पैसा आप एक ही पेशेंट को दे देंगे तो दूसरे मरीज़ तो बेचारे बेकार हो गए ना, उनकी तो कोई मदद नहीं हो पाई है। तो इसीलिए मेरा हमेशा नज़रिया, मेरा काम करने का तरीक़ा ये है कि जितनी इंसान को ज़रूरत होती है हम उतनी ही बताते हैं और साथ में हम पूरा रिसिप्ट बताते हैं। जैसे कि डॉक्टर की जो स्लिप होती हैं, जो दवाइयाँ होती हैं, वो पूरे स्लिप्स बताती हूँ मैं, साथ में जो भी एक्सरे हैं वो बताती हूँ, कौन से डॉक्टर के पास ट्रीटमेंट चल रहा है, कौन से हॉस्पिटल में पेशेंट एडमिट है, कौन से डॉक्टर इनको क्या सलाह दिया है, ये तमाम चीज़ें मैं आपको डिटेल देती हूँ। तो इसके बाद ही हम वो पेशेंट के लिए मदद के लिए भी आपसे कहते हैं कि फलाने डॉक्टर के पास ट्रीटमेंट चल रहा है, इनको इतने पैसों की ज़रूरत है। ना ही कि कोई डॉक्टर की रिसिप्ट नहीं है, ना कोई डॉक्टर की रिपोर्ट है, ना कोई एक्सरा है, ना कुछ है। अब आपको मैं एक पेशेंट को बिठा के बोल दूंगी कि फलाने जो पेशेंट है इनके घुटनों में बहुत ज़्यादा तकलीफ है, इनके घुटने फ्रैक्चर हो गए, 2 पट्टियाँ पैर पर लगा दें, रिपोर्ट्स कैसे आएंगे इसके, आप कैसे यकीन करेंगे आप। लेकिन ये तमाम चीज़ें फेक होती हैं। इसीलिए हम जब भी काम करते हैं एरिया का नाम बोलते हैं, पेशेंट का क्या हालत है, डॉक्टर की क्या फ़ीस होती है, डॉक्टर कौन सा है, क्या रिपोर्ट्स है, क्या एक्सरे है, ये तमाम चीज़ों की इंक्वायरी करने के बाद ही उनकी मदद की हम आपको अपील करते हैं। और अपील भी ऐसी नहीं कि बिंदास आप जितना चाहे देते जाओ, ये लोग लेते जाएंगे, ऐसा नहीं है मेरे भाई। देखिए, जिसको जितनी ज़रूरत है उतनी ही देंगे तो बेहतर रहेगा, अल्लाह भी आपसे खुश होगा और आपका काम का जो पैसा है वो आप भी एक मेहनत से अपनी कमाते हैं पैसा, तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है। 1 लाख में अगर 3 पेशेंट्स का इलाज होता है तो आप 1 लाख एक पेशेंट को क्यों देंगे? वो 1 लाख में आप 3 जनों का इलाज करवाइए ना। इसीलिए मैं यकीन मानिए, मैं तो मेरा काम पूरा फेयर तरीके से कर रही हूँ। इस वजह से कई सारे ऐसे अल्लाह के नेक बंदे हैं जो हमारे काम में हिस्सा ले रहे हैं, माशाल्लाह मुझ पर भरोसा करते हैं और अल्लाह ताला उनकी बराबर तमाम दुआओं को कबूल करता है। मैं भी अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला जितने भी लोग हैं जो खिदमत खलशन को सपोर्ट करें, अल्लाह ताला आप लोगों की कमाई में बरकत दें, आप लोगों के हर मकसद में अल्लाह ताला आप लोगों को कामयाबी अता फरमाए, अल्लाह ताला आप लोगों की हर मुश्किल आसान करें। लेकिन इस बात पर आप लोग प्लीज़ गौर करें। देखिए, एसोसिएशन चलाना, फाउंडेशन चलाना कोई छोटा काम नहीं है, ये एक बहुत ही जिम्मेदारी का काम होता है। जैसा कि अभी आप लोग भी देख रहे हैं कि मैं एसोसिएशन चला रही हूँ, लेकिन मुझ पर कई सारी तनकीदें हो रही हैं, मुझ पर कई सारे इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नाहिदा खादरी आज पहली बार कार में नहीं फिर रही है। अल्हम्दुलिल्लाह नाहिदा खादरी आज पहली बार कोई अपने मुकाम पर नहीं है। माशाल्लाह कई सालों से अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शादी से लेकर अब तक मैं 4 व्हीलर कार में ही फिरी हूँ। और माशाल्लाह मैं पहले सेलिब्रिटी नहीं थी, इस वजह से आप लोगों को शायद मेरा रहन सहन का जो मेरा स्टाइल्स है वो आप लोगों को नज़र नहीं आता था। आज मैं एक सेलिब्रिटी हूँ, आज मैं लोगों में मेरा एक नाम है, आज लोगों में मेरी पहचान है, इस वजह से आप लोगों को मेरी नज़रिया दिखाई दे रहा है मैं किस तरीके से रहती हूँ। तो प्लीज़ आप लोगों से बस मैं ये कहना चाहूँगी कि जो मेरे ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, जो हमारे दुश्मन हैं, वो लोग कई तरह की बातें करते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, जिस तरीके की जहाँ के हम रहने वाले हैं वहाँ की भी अगर बातें करें तो जाकर एक बार आप खुद जाकर वहाँ पर एक बार इंक्वायरी कर लें कि कौन है नाहिदा खादरी, कौन है नाहिदा खादरी का हस्बैंड, क्या है, ये आप लोग अच्छी तरह से जान सकते हैं। और अल्लाह का करम है मेरे मालिक का, कोई हमें खाने पीने की आज तक भी कोई 1 पैसे के अल्लाह ने कभी तकलीफ़ नहीं दी मुझे। और मैं अल्लाह का करोड़ों शुक्र अदा करती हूँ हाथ उठा करके, अल्लाह ने मुझे कभी कोई 1 पैसे के लिए भी बल्कि यकीन माने हम लोगों को खिलाता आए हैं। अब तक बोलना नहीं चाहिए, अल्लाह मुझे माफ़ करे, लेकिन मैं ये बात इस वजह से बोल रही हूँ कि जो मुझ पर तनकीद करते हैं कि मेरे पास खाने के लिए खाना नहीं था, अल्लाह का इतना बड़ा करम है मेरे मालिक का कि हम लोगों को खाना खिलाते आए हैं, हम लोगों की ज़रूरतें पूरी करते आए हैं। आप भी अगर जाकर पहले बार मालूम कर सकते हैं तो जाहिर सी बात है, मैं जहाँ पर रहा करती थी, आप लोग को पता है हम कहाँ रहते, तो आप लोग वहाँ पर जाइए, जाकर वहाँ पर मालूम करिए कि हम कैसे थे, हम किसको क्या कर चुके हैं, किसके लिए हम क्या क्या करते आए हैं, ये आप लोगों को इंशाल्लाह पता चल जाएगा। और इंशाल्लाह और मेरे से अल्लाह ताला आज भी मुझसे काम ले रहा है और आज भी मैं कर रही हूँ। आज भी हम कई सारे लोगों को मदद दे रहे हैं, ये अल्लाह का करम है। समझे, हो सकता है शुरू से हमारी नीयत लोगों को खिलाना, लोगों को अच्छा रखना, लोगों की मदद करना, हर बात के पर हम लोगों को एक मदद करने की कोशिश करते थे। इस वजह से हो सकता है मुझे आज अल्लाह ताला फ्यूचर में इसी काम के लिए चुना, क्योंकि मेरी नीयत, मेरी फितरत शुरू से वही है। इस वजह से आज अल्लाह ताला मुझसे वही काम ले रहा है।
دیکھیے بھائی، آپ لوگوں کو جو دکھتا ہے آپ اپنی نظر سے دیکھیں، میں ایسا آپ لوگوں کو کچھ تنقید نہیں کروں گی کہ آپ مجھے وہ نظر سے کیوں دیکھ رہے ہیں. ماشاءاللہ آپ کی نظر ہے، آپ کی سوچ ہے، آپ لوگ جیسے چاہیں دیکھ سکتے ہیں. اور میں ایک بات یہ بھی بول لوں گی کہ دیکھیے، جو بھی غلط کمنٹ کریں گا میں اس کو بلاک کر دوں گی، کیونکہ جو غلط کمنٹ کرتا ہے، جو مجھے کسی اور سے کمپیئر کرنے کی کوشش کر رہا ہے یا میرے بارے میں غلط بات کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ مسلمان نہیں ہے. میری نظر میں وہ میرا بھائی نہیں ہے، وہ اسلامی بھائی نہیں ہو سکتا، کیونکہ فیک آئی ڈی سے دے رہے ہیں یہ کمنٹس. یہ آپ جتنے بھی گندے کمنٹس مجھے کر رہے ہیں یا غلط میرے بارے میں بول رہے ہیں، یہ آپ کی پرسنل آئی ڈی نہیں ہے، یہ آپ اپنی فیک آئی ڈی بنا کر فیک آئی ڈی سے مجھے کمنٹ کریں. یہیں پر